मेरा नाम शादमान है। मैं ना तो मर्द हूँ ना औरत। मेरे अब्बा तो तब फौत हो गए जब मैं 8 साल का था। मेरा जिस्म तो लड़कों सा था, लेकिन मेरा मन लड़कियों सा। मुझे लड़कियों की तरह सजना संवरना अच्छा लगता था। मुझे लड़कियों के कपड़े पहनना अच्छा लगता था। मेरी अम्मी स्कूल टीचर थी। जब उनको पता चला मेरा एक ही बेटा है और वो भी ख्वाजा सरा, तो वो बहुत परेशान हुई, लेकिन वो मुझे कुछ नहीं कहती थी। मैं लिपस्टिक लगाया करता था। मुझे सर पे दुपट्टा ओढ़ना अच्छा लगता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता पूरे मोहल्ले वाले मुझे ख्वाजा सरा कहने लगे। अम्मी मुझे पढ़ाना चाहती थी। अम्मी मुझे बहुत प्यार से समझाया करती थी, बेटा ये माशरा बहुत गलत है। अगर तुम एक अच्छी जिंदगी को जीना चाहते हो तो अच्छा इंसान बनकर जियो। तुम्हें लोगों का सामना करना सीखना होगा। मैं हमेशा से एक अच्छा इंसान बनना चाहता था, एक बड़ा अफसर। मैं दिल लगा के पढ़ाई करता। मेरी 2 बहनें थीं और मैं अकेला ही भाई था, बल्कि यूं कह ले, ना भाई ना बहन। स्कूल में मेरा मजाक बनाया जाता। मैं क्या करता? मेरा लहजा लड़कियों सा था। मैं बहुत रोता था, लेकिन अम्मी मेरा सहारा थी। वो मुझे समझाया करती थी, बेटा ऐसे बहुत से मुकाम आएंगे जिंदगी में, पर तुमको हारना नहीं है। मैं स्कूल से कॉलेज चला गया। वहां मेरे लिए और भी मुश्किलात बढ़ गई। अल्लाह पाक ने मुझे बहुत खूबसूरत बनाया है। कॉलेज के लड़के मुझे तंग करने लगे। मैं बर्दाश्त करता रहा। यूं अजियत के दिन गुजर गए और मैं यूनिवर्सिटी चला गया। मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन गया। मैं बहुत खुश था। जब पढ़ाई मुकम्मल हो गई, फिर मैं जॉब तलाश करने लगा। मैंने सबसे पहले पुलिस में अप्लाई किया, लेकिन अफसोस मुझे कबूल ना किया गया। मुझे ख्वाजा सरा कह के निकाल दिया गया। मैंने बहुत से इदारों में कोशिश की, लेकिन मुझे सब अजीब तरीकों से ट्रीट करते। लोग मुझ पर हंसते और अपनी मर्जी के नाम से बुलाते। कोई मुझे कहता बिल्लो रानी, तो कोई कहता छम्मक छल्लो। इन जैसे नामों से पुकारा जाता मुझे। मैं खामोश हो जाता। अम्मी की स्कूल से सर्विस पूरी हो चुकी थी। रिटायरमेंट के बाद जो पैसे मिले थे, उनसे दोनों बहनों की शादी कर दी। मैं इतना पढ़ के भी ख्वार हो रहा था, क्योंकि लोग मुझे सिर्फ एक नाचने वाला ख्वाजा सरा समझते थे। मैंने मोहल्ले के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना चाहिए, लेकिन कोई भी अपने बच्चों को मेरे पास पढ़ाने के लिए तैयार नहीं था। फिर मैं क्या करता? मेरा कसूर क्या था? ये सब तो अल्लाह पाक ने बनाया है। मैं कहाँ गलत था? अम्मी ने भी अपने कई जानने वालों को मेरी जॉब के लिए कहा, मगर कहीं से भी कोई जवाब ना आया। अम्मी बीमार रहने लगी। मैं नौकरी की तलाश में मारा मारा फिरने लगा। बहुत से लड़के मेरे साथ दोस्ती करना चाहते थे और बहुत से गलत ताल्लुकात भी बनाना चाहते थे। मैं तन से तो ख्वाजा सरा था, मगर मन से एक समझदार और अच्छा इंसान था। एक दिन मुझे कुछ लड़कों ने अगवा कर लिया। मैं मगरिब की नमाज पढ़ के घर आ रहा था। कुछ अजनबी और कुछ मेरे गांव के लड़के थे। मुझे गन पॉइंट पर जबरदस्ती एक जगह पर ले गए। फिर मुझे कहने लगे, चल बिल्लो रानी डांस कर। मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर, एक पढ़ा लिखा इंसान था। उनसे कहने लगा, प्लीज मैं ऐसा नहीं हूँ। तुम लोग मुझसे जबरदस्ती ना करो। मुझे छोड़ दो। एक लड़का आगे बढ़ा और मुझे थप्पड़ मार दिया। गाली देके बोला, नाच वरना बहुत बुरा हाल करूंगा। मेरे साथ जबरदस्ती की। मैं चीखता चिल्लाता रहा और बिला आखिर मैं इस माशरे का निशाना बन गया। कुछ देर बाद मुझे गाड़ी पे बिठाया और मुझे मेरे घर के सामने फेंक दिया गया। मैं रो रहा था। घर आया तो अम्मी को आवाज दी, लेकिन कब जानता था एक और कयामत मेरी मुंतजिर है। अम्मी के पास पहुंचा। अम्मी सो रही थी। जब अम्मी को बार बार आवाज दी, अम्मी ने आंख ना खोली। मेरा दिल घबराने लगा। फिर जब मेरी चीखें भी अम्मी ना सुन सकी, मुझ पर कहर सा गुजरा। अम्मी दुनिया से चल बसी थी। मैं किसको बताता? मुझ पे दर्द का पहाड़ गिर गया। रोने लगा। मोहल्ले वाले भी इकट्ठा हो गए। बहनों को भी बुलवा लिया। मेरा एक सहारा था, वो भी इस दुनिया में ना रहा। अम्मी को दफनाया। बहनें कुछ दिन रहीं, अपने अपने घरों को चली गईं। मैं तन्हा रह गया। कुछ दिन बाद मुझे एक प्राइवेट स्कूल में टीचर की जॉब मिल गई, लेकिन अभी मुश्किलात खत्म कहाँ हुई थी। वहां भी लड़के मुझे बड़ी अजीब नजरों से देखते। फिर एक दिन कुछ लड़कों ने मेरी वीडियो बना ली और साथ कुछ गलत बातें लिखकर फेसबुक पर चढ़ा दी, और वो वीडियो वायरल हो गई। मेरा मुआशरा मुझे गंदी गालियां देने लगा। जिन्होंने मेरे साथ ये सब किया वो पारसा थे। मैं पुलिस के पास गया
ان کی کمپلین کرنے کے لیے، لیکن انہوں نے بھی مذاق اڑا کر بھگا دیا۔ مجھے اسکول سے نکال دیا گیا، یہاں تک کہ مجھے گاؤں سے بھی نکال دیا۔ بہنوں کے گھر اس لیے نہیں جاتا تھا کہ وہاں بھی میرا بہت مذاق اڑایا جاتا۔ نہ گھر، نہ پیسہ، نہ کوئی سہارا، صرف اللہ ہی میرا سہارا تھا۔ میں لڑکیوں کے کپڑے پہنے بازار میں بیٹھا ہوا تھا۔ ایک خواجہ سرا بھیک مانگتے ہوئے میرے پاس آیا اور کہنے لگا، بہن یہاں پر کیوں بیٹھی ہو؟ میں اس کی طرف دیکھ کر خاموش رہا، چپ ہو گیا۔ وہ کہنے لگا کہ میرا نام نیلی ہے، تم بھی ہماری برادری کی ہو۔ میں نے چپ سادھ رکھی تھی۔ نیلی نے میرا ہاتھ پکڑا۔ ہائے میں مر جاؤں، تم کو تو بخار ہے، چل آ میرے ساتھ۔ اس نے مجھے سہارا دیا، مجھے چلنے کے لیے کہا۔ میں اسے کیا بتاتا، میں 2 دن سے بھوکا ہوں۔ بھیک مانگنے کی بھی مجھ میں سکت باقی نہ رہی تھی۔ میرے کندھوں پہ جو بیگ تھا اس میں میرے اسکول، کالج، یونیورسٹی کی ڈگریاں تھیں۔ وہ مجھے رکشے میں بٹھا کر ایک گھر میں لے گئی۔ گھر بہت خوبصورت تھا، وہاں سب کے سب خواجہ سرا تھے، سب میرے گرد جمع ہو گئے۔ گرو بھی آیا۔ ہائے ماں صدقے جائے، کیا ہوا میرے لال کو؟ جاؤ کوئی ڈاکٹر کو بلا کر لاؤ۔ میں نہ چاہتے ہوئے بھی ان لوگوں کے درمیان پہنچ گیا تھا۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کیا، انہوں نے مجھے انجیکشن لگایا۔ بہت دنوں بعد مجھے مزے کا کھانا ملا۔ سب کے سب بہت خوش تھے۔ گرو میرے پاس آ کر بیٹھی۔ میری بچی کیا ہوا، کہاں کی ہو؟ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے اپنا نام بتایا، میرا نام سمیر ہے۔ گرو نے پیار سے پوچھا، کس کی چیلا ہو؟ میں نہیں جانتا تھا کہ چیلا کیا ہوتا ہے۔ میں چپ رہا۔ گرو میرا سر دبانے لگی۔ مجھے سب نے بہت پیار دیا۔ میں نے اپنی ساری کہانی سنائی، وہ سب بہت دکھی ہوئے۔ کچھ دن وہاں رہا۔ گرو نے کہا، بیٹی جینے کے لیے کچھ تو کرنا پڑے گا، یہ لوگ بہت ظالم ہیں۔ میں کہتی ہوں میری چیلا بن جا۔ میں کیا کرتا، کہاں جاتا، میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ میرے کانوں میں بالیاں ڈالی گئی، مجھے چیلا کر لیا، میرے پیروں پر گھنگرو باندھے۔ میں بے بس ہو گیا تھا۔ وہ لوگ ڈانس سکھانے لگے مجھے، نہ چاہتے ہوئے بھی ڈانس سیکھنا پڑا۔ وہ مجھے شادی بیاہ پر لے جاتے۔ میں بہت خوبصورت اور حسین تھا۔ شادیوں میں جب میں ڈانس کرتا تو میرے اوپر پیسوں کی برسات ہو جاتی۔ شراب پی کے لوگ ہم پر تشدد بھی کرتے۔ پیٹ کی خاطر ہم سب کچھ برداشت کر جاتے۔ رفتہ رفتہ میں مشہور ہونے لگا۔ میں خواجہ سراؤں کی ٹاپ لسٹ میں شمار ہونے لگا۔ لاکھوں روپے ایک پروگرام کے میں کمانے لگا۔ میں کیا بننا چاہتا تھا، لیکن لوگوں نے مجھے کیا بنا ڈالا۔ جس گاؤں سے مجھے ذلیل کر کے نکالا گیا تھا، اسی گاؤں میں مجھے چودھری کے بیٹے کی شادی میں لاکھوں روپے دے کے بلوایا گیا۔ مجھے کسی خاص مہمان کی طرح رکھا گیا۔ میرے ساتھ لوگوں نے تصاویر بنوائی۔ وقت کیسے بدلا تھا۔ میں عزت کی زندگی جینا چاہتا تھا، تب سب مجھے بدنام کرنے پہ تلے تھے، اور جب میں بدنام ہوا تو سب عزت دینے لگی۔ اب میں مشہور خواجہ سرا بن گیا۔ میں گھنگرو پہنے گھنٹوں ناچتا رہتا، لوگ مجھے دیکھ کر سیٹیاں بجاتے۔ میں جو بھی تھا صاحب علم تھا، سافٹ ویئر انجینئر تھا اور ایک قابل طالب علم تھا۔ بس فرق یہ تھا، معاشرے نے مجھے قبول نہیں کیا۔ وہ مجھے ناچتا ہوا دیکھنا چاہتے تھے اور مجھے ڈانسر بنا ہی دیا۔ ایک دن میں ایک موبائل کی شاپ پہ کھڑا تھا، وہاں ایک شخص لیپ ٹاپ لیے پریشان کھڑا تھا، کہہ رہا تھا اس میں میرا بہت قیمتی ڈیٹا ہے اور کوئی بھی اسے مکمل طور پر ٹھیک نہیں کر پا رہا۔ میں نے اس شخص سے کہا، سر کیا میں ایک بار ٹرائی کروں؟ وہ میری طرف دیکھ کے بولا، واہ جی، میڈم پری کو کمپیوٹرز کا بھی علم ہے۔ میں مسکرانے لگا۔ جیسے ہی لیپ ٹاپ آن کیا مجھے پرابلم کی سمجھ آ گئی۔ 20 منٹ میں نے وہ لیپ ٹاپ ٹھیک کر دیا۔ وہ شخص حیران و پریشان تھا، وہ خود بھی سافٹ ویئر انجینئر تھا۔ وہ میری قابلیت پر رشک کرنے لگا۔ میں رکشے میں بیٹھا چلا گیا۔ رات کو مجھے شادی پہ جانا تھا، ناچنے کے لیے۔ میں تیار ہوا، الماری سے اپنے سارے کاغذات نکالے، رونے لگا۔ ایک خواب جو مجھے تڑپاتا تھا۔ میں ایک عزت کی پاکیزہ زندگی چاہتا تھا، لیکن معاشرے نے مجھے گندگی میں دھکیل دیا۔ مجھے یاد ہے اس رات میں بہت بیمار تھا، 7 گھنٹے تک ناچتا رہا۔ میرا بیمار ہونا کسی کو نظر نہیں آیا، بس میرا ناچنا لوگ انجوائے کرتے تھے۔ پروگرام سے جب میں گھر واپس آیا تو تھک چکا تھا۔ موبائل پہ ایک میل آیا ہوا تھا، مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا۔
2 साल पहले मैंने माइक्रोसॉफ्ट कंपनी में ऑनलाइन इंटरव्यू दिया था। उन्होंने मुझे जॉब देने की ऑफर की। मैंने उनसे बात की तो उन्होंने मुझे कनाडा का वीजा ऑफर किया। मैं चीख चीख के रोने लगा। मेरा ख्वाब पूरा हो रहा था। सब मेरे पास आ गए। क्या हुआ परी? मैंने आंसू साफ किए, सबको बताया मुझे जॉब मिल गई है। सब बहुत खुश हुए। मैंने अपने सर के बाल कटवाए। मैं फिर से समीर बना। सब ख्वाजा सरा रो रहे थे। मुझे लाखों दुआओं से अलविदा किया। मैं 2 साल तक माइक्रोसॉफ्ट में काम करता रहा। पाकिस्तान के हिसाब से मेरी तनख्वाह 12 लाख थी। मैं बहुत खुश था। मेरी काबिलियत देखकर 5 साल में मुझे मैनेजर डायरेक्टर बना दिया गया। मैं हैरान था उन लोगों ने क्यों मुझे ख्वाजा सरा कह के रिजेक्ट नहीं किया। ये लोग क्यों मेरी इतनी इज्जत करते हैं। इन लोगों ने मुझे बड़ा घर, बड़ी गाड़ी, नौकर चाकर सब कुछ दिया है। ये लोग मुझे नाचने के लिए क्यों नहीं कहते। मेरा मजाक ये लोग क्यों नहीं उड़ाते। ये लोग मुझे क्यों माशरे की गंदगी नहीं समझते। फिर मैं अपने माशरे के बारे में सोचने लगा। मेरा माशरा आजादी के बजाय एक गुलामी की जिंदगी गुजार रहा है। मैं चीख चीख के कहता रहा मुझे अपने माशरे के लिए कुछ करना है, लेकिन मेरा माशरा कहता रहा तुमको एक हिजड़ा बन के नाचना है। मेरे साथ क्या हुआ? मुझे किसी से कोई शिकवा नहीं, बस इतना ही कहना है कि ख्वाजा सरा भी इंसान होते हैं। उन्हें अपने माशरे में जगह दें। उन्हें सिर्फ नाचने वाला ना समझें। आखिर में मैं आप सबके लिए एक सवाल छोड़कर जा रहा हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहब्बत और रहम दिली का हुक्म नहीं दिया? अगर दिया है तो आप खुद को कैसे मुसलमान कह सकते हैं? मुसलमान तो मोहब्बत का जरिया है। क्या आप हैं? जरा सोचिए।